अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू भूषास डायरी। और आज हम रीड करने वाले हैं तकाज़ा है मोहब्बत बाय महम मुग़ल की फोर्थ एपिसोड। सो स्टार्ट करते हैं। बीबी जी, आपको अम्मा बेगम बुला रही हैं बावर्ची खाने में। उसके हाथ थमे तो वो पीछे गर्दन घुमा के देखने लगी, जहाँ दरवाजे पे खड़ा मुलाजिम उसे बुलावा दे रहा था। आ रही हूँ। दराज बंद करती वो उठी और सईदा को काम मुकम्मल करने की तलकीन करती वो बाहर आई और नीचे पहुंचते किचन में गई। जी, आपने बुलाया? वहां खड़ी होते वो उनके चलते हाथों को देखने लगी। खान क्यों चला गया? पहले ही वो तो आज रुकने आया था ना। तो क्या बात हुई तुम दोनों में कि वो पहले चला गया? उसकी तरफ मुतवज्जो होती वो गुस्से से सर्द लहजे में बोली कि उनकी बात को समझने लगी। मेरी तो उनसे कोई बात क्या मुलाकात भी नहीं हुई, तो मैं नहीं जानती। वो आहिस्ता से बताने लगी। अम्मा साईं, बाहर कोई आया है, गेट पे खड़ा शोर शराबा कर रहा है। अद्दा साईं भी यहाँ नहीं तो क्या करें? बाहर से मुलाजिम ने हाँफते हुए आते ही इतला दी तो अम्मा बेगम ने एक कहर बरसाती नजर उसे देखा। तुम जाओ कमरे में, बुखार था तुम्हें तो जाओ जाके आराम करो, सपाट लहजे में कहती उसको वहां से भेजती। वो बाहर आई, जहाँ बाहर मौजूद शख्स को देखते बेसाख्ता ही उनका ध्यान अपनी बेटी की तरफ गया कि ये शख्स अब यहाँ क्या लेने आया था। क्लास में एंटर हुए तो सब अपनी अपनी नशिस्तों पे बैठे कुछ गप्पे लगा रहे थे और कुछ ऐसे ही नोट्स पे झुके थे। वो दोनों भी चलती हुई अपनी अपनी जगह पे बैठ गईं और ऐसे ही हल्की फुल्की बातें करने लगी। 5 मिनट के बाद बैल हुई तो सर अंदर आते हुए दिखाई दिए। जी, अस्सलाम वालेकुम क्लास। पिछला लेक्चर देख लें एक नज़र, बाकी फिर शुरू करते हैं हम। अंदर आते ही अपने मखसूस कुन सपाट और संजीदा अंदाज में कहता अपना लैपटॉप खोले प्रोजेक्टर सेट करने लगा। एक्सक्यूज मी सर। 10 मिनट बाद जब वो लेक्चर स्टार्ट करने लगा तो हयाम ने हाथ खड़ा करते उसे अपनी तरफ मुतवज्जो किया। जी। उसकी तरफ रुख मोड़ते एक लफ्जी सवाल किया तो वो अपनी जगह से खड़ी होते कहने लगी। सर, आपने पिछले लेक्चर में कहा था कि अगर हम ये समझते हैं कि एक वक्त में दो काम बखूबी अंजाम दे सकते हैं तो वो गलत है, लेकिन ऐसा तो नहीं है सर। उसने पिछले लेक्चर का हवाला दिया जब सर आसिफ ने उसको ध्यान न देने पे कहा था। जी बिल्कुल ऐसा नहीं है। उसकी बात की नफी करने के बजाय वो तायीद कर रहा था, जो हयात की तवक्को के बरक्स था। उसकी साइड की मुस्कुराहट देखते वो अजीब पजल हुई थी कि क्या उसने गलत सवाल कर लिया था, जबकि वो अभी भी मुस्कुराहट बरकरार रखे हुए था। लेकिन आपने पहले तो एक नज़र उलझ के उसने सनम को देखा कि पहले सर कुछ कह रहे थे और अब वो उसकी बात को भी मान रहे थे। ये क्या माजरा था? वो तो बस आपके लिए था। दफातन वो बोला तो हयाम के साथ साथ सनम ने भी चौंक के सर आसिम को देखा। मतलब वो उलझन से पूछने लगी। उसे वाकई समझ नहीं आया था कि क्या कहना चाह रहे थे सर। मतलब कि वो बात बस आपके लिए थी, क्योंकि उस वक्त बस बस आप ही थी जो मेरी बात ध्यान से सुन नहीं रही थी। और इंसान का लाशऊर और शऊर इतना ज़रूर काम करता है कि वो एक वक्त में सुन भी रहा होता है और देख भी रहा होता है। मतलब ये काम दिमाग के हैं, दोनों को बेक वक्त चलाना, सुनना और बात पे गौर भी करना। लेकिन आप में इस सलाहियत की कमी वाकई हुई है कि आप बात को सुन सकती हैं लेकिन उसके साथ साथ देख के समझ नहीं सकती। आप पहले या तो उसे देखेंगी गौर से, फिर उसे समझेंगी। अपनी महफूज कुन मुस्कुराहट से कहता वो उसे शशदर कर गया कि इतना बड़ा अपने बारे में इंकशाफ पहली बार हुआ था। तो क्या ऐसा सबके साथ होता? किसी एक तालबा ने सवाल किया। बिल्कुल नहीं। आप में से बहुत से ऐसे होंगे जो मेरी बातों को गौर से सुनने के साथ साथ लिखते भी होंगे और उसी वक्त जहन में रिवाइज भी कर रहे होंगे, और ये नॉर्मल है। वो हतमी लहजे में कहता वापस पलटा और स्क्रीन को रोशन करने लगा। हयाम हैरान परेशान सी अपनी जगह पे बैठी सनम को देखने लगी, जो खुद उसको देख रही थी। क्या वाकई में ऐसा है? वो परेशानी से बोली कि क्या वो एबनॉर्मल थी? पता नहीं, लेकिन अब मैं तुम पे सर्च करूंगी कि क्या वाकई सर ने सही पहचाना है या गलत। सनम ने जिस अंदाज में कहा, लग रहा था कि वो सताइशी अंदाज में सर के लिए बात कर रही थी। यकीनन सर का ये तज्जिया जानने के बाद बहुत से उनके फैन भी हो गए होंगे। सेंसिस। आज हम डिटेल स्टडी करेंगे हसात पे। सबको मालूम होगा कि 5 हिस्स होते हैं, लेकिन ये असल में 8 हैं। 3 का इजाफा कर लें। आपको मालूम ही होंगी कि साइकोलॉजी में 5 के बजाय 8 हसात का जिक्र होता है, जिनमें छठी हिस्स सिक्स्थ सेंस का कॉमन सेंस, नॉन सेंस वगैरह शामिल है। बोर्ड पे उन सब के नाम लिखता वो दोबारा क्लास क्लास की जानिब मुतवज्जा हुआ। पर्सनैलिटी
انالائسس میں ان کا بہت رول ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم پہلے مس حیام کی بات کر رہے تھے، تو ان میں ویژن سینس کافی اسٹرانگ ہے، وہ نارملی بتا رہا تھا، جبکہ ایک اور انکشاف پہ حیام دل تھام گئی کہ واقعی ایسا ہے، وہ چیزوں کو دیکھ کے آبزرو کر لیتی ہیں، جبکہ یہاں بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کی ہیئرنگ سینس کافی اچھی ہے۔ اب یہ مت پوچھیے گا کہ کس کی کون سی سینس اچھی ہے، اس بارے میں زیادہ نہیں بتایا جا سکتا۔ وہ دوبارہ بورڈ کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ تو واقعی بہت خطرناک نکلے یار، سنم نے حیام کے کان میں سرگوشی کرتے کہا، تو وہ سر ہلا گئی کہ ابھی تک وہ صدمے میں تھی۔ ان کی بیوی گئی کام سے، ایک تو اتنے سڑو اور دوسرا شکل سے ہی پہچان لیتے ہیں۔ خطرہ ہے بھائی خطرہ، سنم نے ان کی بیوی کے لیے افسوس کرتے کہا، جیسے اسے ہمدردی ہو سر کی ہونے والی بیوی سے۔ کلاس پڑھا کے وہ فارغ ہوا اور اپنی چیزیں سمیٹنے لگا، ساتھ ہمیشہ کی طرح آخر پہ پوچھا، کوئی سوال؟ جس پہ ایک لڑکی کی آواز سنائی دی جو پوچھ رہی تھی کہ ان کی شادی ہوئی ہے یا نہیں۔ یار پتہ نہیں کیوں لڑکیوں کو اس چیز کا بہت کریز ہوتا ہے، سر کی شادی ہوئی ہوئی یا نہیں ہوئی ہوئی۔ پہلے تو اسے سوال کو ہی نظر انداز کر دیا، لیکن سوال پھر سے پوچھا گیا تو وہ اکتا گیا، جیسے جی ہو گئی ہے شادی میری، بیٹا بھی ہے ایک، دکھاؤں یا اور کچھ؟ تقریباً وہ سرد لہجے میں بولا کہ سب کی بولتی بند ہو گئی۔ حد ہے، کسی کی پرسنلز میں پتہ نہیں کیوں جاننا ہوتا ہے سب کو۔ وہ جاتے جاتے غصے سے کہتے نکلا کہ پیچھے ساری کلاس اس لڑکی کو کوسنے لگی جس نے پوچھا، جبکہ اب آدھی کلاس کی لڑکیوں کو یہ بھی تک لاحق ہو گیا تھا کہ سر شادی شدہ نکلے۔ حیام اور سرم کی ہنسی نکل گئی سر کے غصے کرنے پہ۔ ویسے سر کافی ینگ ہے، تو اسی لیے لڑکیاں ان کی پرسنالٹی پہ دلچسپی لیتی ہیں، ورنہ اس لیول پہ تو ایجڈ سر اور ٹیچرز ہوتے ہیں۔ حیام نے کلاس سے قدم باہر رکھتے کہا تو سنم اس کی تائید کرتی ساتھ ساتھ جا رہی تھی۔ ہاں یہ تو ہے، ویسے بھی ہماری کلاس میں بہت سے میرڈ بھی ہیں اور بہت سی لڑکیاں ہماری ایج کی ہیں، ویسے اگر میں منگنی شدہ نہ ہوتی تو ایک لائن میں تو میں نے بھی مار لینی تھی سر پہ، سنم نے تھوڑا افسردگی سے کہا اور گارڈن میں آتے گھاس پہ بیٹھ گئی۔ شرم کرو، سر ہے وہ، اور ویسے بھی جناب اگر یاد ہو تو 2 دن بعد نکاح ہونے والا تمہارا، وہ بھی رومانٹک سے بندے سے۔ حیام نے اسے شرم دلانی چاہی، ساتھ ہی ساتھ شرارت سے چھیڑا بھی، تو وہ سرخ پڑتی اس کو گھور کے رہ گئی۔ سر تو ہیں لیکن اتنے بھی بڑے نہیں ہیں نا، سنم نے اب کی بار گھاس کو کھینچتے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں 27-28 کے تو ہوں گے۔ ہاں یاد آیا، پچھلے دنوں سر ایک سیمینار لے رہے تھے اور اتفاق سے میں بھی وہیں تھی، جب میں نے تمہیں کال پہ بتایا تھا تب کی بات ہے۔ حیام نے ارد گرد دیکھتے کچھ یاد آنے پہ اس کو بتایا تو سنم نے بھی اس کو دیکھا۔ کیا پتا وہ ابھی بھی کچھ پڑھ رہے ہوں، سنم نے سوچتے کہا تو ساتھ ہی موبائل رنگ کرنے لگا۔ کون ہے؟ اس کو مسلسل موبائل کو گھورتے پا کے حیام نے پوچھا۔ کچھ کہنے کے بجائے سنم نے موبائل اسکرین اس کے سامنے کی جہاں پہ ارتسام بھائی لکھا تھا۔ اوئے بھائی تو ہٹا یہاں سے، پرسوں نکاح ہے۔ بھائی دیکھتے حیام نے اس کی عقل پہ ماتم کرتے کہا، جبکہ وہ منہ بنا گئی۔ بھائی نے دیکھ لیا تو خود ہی یہاں کچھ لکھ دیں گے۔ ساتھ ہی ہنستے ہوئے اسے کال اٹھانے کا اشارہ کیا تو سنم نے اوکے کرتے کان سے لگایا۔ سلام کے بعد وہ اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگی۔ جی، اس کی لمبی خاموشی پہ وہ اکتا کے بولی۔ کب تک آؤں لینے؟ وہ مسکرا کے کہتا اپنی چیئر سے اٹھا۔ ابھی ایک کلاس ہوئی ہے ہماری، باقی 2 ابھی پڑھی ہیں تو ٹائم لگے گا، جب ہم فری ہوں گے آپ کو کال کر دوں گی، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ ایک ہی سانس میں بولتی وہ کھٹاک سے فون بند کرنے کو تھی جب وہ ہڑبڑا کے اسے ٹوک اٹھا۔ سنم، اس نے عجلت میں نام پکارا کہ اپنا نام سنتے اس کا دل زور سے دھڑک اٹھا۔ جی، وہ ہلکا سا منمنایا ہے، جبکہ حیام غور سے اس کے تاثرات دیکھ رہی تھی، جس کے چہرے کے خد و خال پہ اب سرخی چھانا شروع ہوئی تھی۔ کیا ہو گیا یار، اتنی جلدی ہے تمہیں فون کاٹنے کی؟ اگر فری ہو تو تھوڑی بات ہی کر لو۔ اپنے آفس کی کھڑکی سے باہر دیکھتے وہ فرمائش کر رہا تھا، جبکہ سنم اب تذبذب کا شکار ہو رہی تھی کہ کیا بات کرے اس سے۔ میری کلاس ہے ابھی تو بات نہیں کر سکتی، اس نے کہتے بات ٹالی اور حیام کو دیکھا جو اس کو ریلیکس کرنے کے لیے ادھر ادھر دیکھنے میں مصروف تھی۔ اچھا اپنا خیال رکھنا اور مجھے یاد سے کال کر دینا، آ جاؤں گا لینے۔ اس کی مشکل آسان کرتا وہ خود ہی کال کاٹ گیا کہ سنم نے اللہ حافظ کہتے سکون کا سانس لیا۔ سوچو اگر تمہیں کوئی خڑوسا شوہر ملتا ہے ارتسام بھائی کے علاوہ تو؟ حیام نے اس کی کال رکھتے ہی جانچتے ہوئے پوچھا۔ یہی ٹھیک ہے تمہیں، ورنہ کسی دوسرے کو تم نے خود ہی ٹکنے نہیں دے رہا تھا، اپنی بات کا خود جواب دیتی وہ کہکا لگا اٹھی۔ امان ایک بات بتا ذرا۔ ڈیرے کے باہر موجود چارپائی پہ بیٹھا وہ سگریٹ کا کش لے رہا تھا جب کیب اس کے برابر میں بیٹھتا ہوا بولنے لگا۔
हाँ पूछ। सिगरेट जमीन पे फेंकते उसने पाँव तले मसला कि उसकी हरकत पे कैफ ताज्जुब से देखता रह गया। सिगरेट क्यों पीना शुरू कर दी तुमने? अजीब जहर लगती है ये मुझे। उसने पाँव तले मसली सिगरेट को नागवारी से देखता कहा तो अमाद सर खुजाता रह गया। यार बस कभी कभी पीता हूँ, शर्मिंदा होते बोला, क्योंकि कैफ ने कभी भी सिगरेट नहीं पी थी और ना ही पीने देता था। अजीब सी वहशत होती थी उसकी स्मेल से। तू कुछ पूछने वाला था ना? उसकी बात में वो हंस के सर झटकता बोला तो कैफ ने नफी में सर हिलाया। तेरे और गुल के बीच क्या चल रहा है आजकल? उसने तीखे अंदाज में पूछा कि बेसाख्ता ही अमाद नजर चुराने लगा। कुछ भी नहीं यार, बस वो नाराज है थोड़ा। तेरे के पास बने ट्यूबवेल को देखते कहने लगा। और नाराज क्यों है वो? उसी लहजे में पूछते वो उसके चेहरे की तरफ देख रहा था जहां अब तल्ख मुस्कुराहट दर आई। क्यों नाराज है वो? हाँ वही बात, वही बहस बार बार करती है मुझसे। एक सर्द आह भरते उसने कहा और फिर कैफ को देखने लगा। वो समझती नहीं है कि मेरे साथ उनको कितनी अजियत दी जा सकती है, लेकिन वो अपनी बात पे कायम है, जबकि मैं पिछली बातें अभी भी नहीं भूला। जब उनको मेरे नाम पे इतना कुछ सुनना पड़ा कि पुरानी माजी की तल्ख यादें याद आते वो भी तल्ख हुआ कि कैफ ने अपना हाथ उसके कंधे पे रखा। देख हमाद, तू भी बात को समझ और अपनी जिद छोड़ दे। कैफ ने समझाने वाले अंदाज में कहा तो वो इस्तेज़ाइया कहका लगा उठा। यार मैं जिद नहीं कर रहा उनसे, मैं उनको खुश देखना चाहता हूँ, लेकिन वो इस बात पे राजी नहीं और खुद ही जिद बांध के बैठी हैं, अपना मुस्तकबिल दांव पे लगा के। वो कर्ब से बोला कि फिर से उसे गुल की बातें याद आने लगी। तो उसकी खुशी तुमसे है, तुम ये भी समझो, वो तुम्हारे साथ खुश रहना चाहती, तो तुम क्यों उसमें रुकावट बन रहे हो? वो अब उस पे ज़रा सख्त हुआ, जिस पे अमाद ने खफगी से उसे देखा। मुझे नहीं मालूम कुछ भी, मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ रह के वो लोगों को फिर से मौका दें उनकी जात पे बात करने का। मैं इस बारे में आज दादा जान से भी बात करूंगा। अमाद ने सर्दो सपाट लहजे में कहा तो कैफ को अब उस पर गुस्सा आने लगा कि क्यों वो खुद को उस बेचारी जान को मुश्किल में डाल रहा था। तुम बात ना भी करो तो वो पहले ही कर चुकी है। अब दादा जान अपना फैसला तुम्हें सुना देंगे और मुझे उम्मीद है कि उनके फैसले पे तुम्हें कोई एतराज नहीं होगा। कैफ ने संजीदगी से कहा और उसका कंधा थपकता वो उठ खड़ा हुआ। क्या मतलब वो बात कर चुकी है? वो नासमझी से उठा जबकि माथे पे शकन अब नुमाया थी। तुम्हें बता देंगे आज दादा जान, खास तौर पे दी जान। उसकी तरफ मुस्कुराहट उछालता वो वहां से काम का कह के रवाना हुआ, जबकि अमाद अब बुल को कोसने लगा। हद करती हैं ये, कहाँ फंसा दिया मुझे? गुस्से से सोचता कमीज की जेब से एक और सिगरेट निकालता, उसको जलाया और अपने सीने में भड़कती आग को बुझाने के बजाय मजीद उबालने लगा। आपसे अच्छे से निपट लूंगा मैं अब। पास पड़े पत्थर को ठोकर मारता वो गहरे लगाता मुस्तरिब सा चक्कर लगाने लगा। जाने अब दादा जान ने क्या फैसला किया होगा। ये है इनका बड़ा पोता और बाकी ये दो छोटे हैं दोनों। सामने मोबाइल करते उसने तस्वीर दिखाई और बारी बारी बताने लगा। रुकावट कौन डाल रहा है काम में? तस्वीर में मौजूद तीनों नफूसों को खूबरू मुस्कुराहट देखते उसने पूछा। सबसे ज्यादा इसका हाथ है और इसका बढ़ चढ़ के साथ ये दे रहा है। तस्वीर में मौजूद एक की तरफ इशारा करते कहा जो साइड की मुस्कुराहट लिए बाकी दोनों को देख रहा था। रास्ते का कांटा ये है और भाग दौड़ ये कर रहा है। तीसरे को नजरअंदाज करते वो बाकी दोनों को नजरों के हसार में रखते सर्द लहजे में कह रहा था। और ये जो तीसरा है इससे तो मेरा बड़ा कांटा निकलता है। पास खड़े इंसान ने जहरखंद लहजे में तीसरे पे नजरें जमाते कहा। तुम्हारा जो मसला है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं, वो खुद ही निपटाओ। उसको जोश में आते देख वो सख्ती से टोक उठे और पास रखे टेबल से फाइल उठाते सोफे पे बैठ के उसका जायजा लेने लगे। इसमें सारे कागजात मौजूद हैं, तो वो किस बिना पे हम पे केस करना चाह रहे? कागजात के पलंदे पे नजरें दौड़ाते वो बरहम हुए, क्योंकि ये दो शख्स उनके पीछे हाथ धो के पड़े थे। भाई इसको छोड़ो, सबसे अहम खबर आपको बताऊं कि छोटे का रिश्ता फाइनल कर दिया उन्होंने और 2 दिन बाद निकाह भी करने वाले हैं। भाई इसको छोड़ो, सबसे अहम खबर आपको बताऊं कि छोटे का रिश्ता फाइनल कर दिया इन्होंने और 2 दिन बाद निकाह भी करने वाले हैं। ये खबर उन्होंने हमें नहीं बताई। तभी ऑफिस के कमरे में एक दरमियानी उम्र का आदमी अंदर आता हड़बड़ा कर बोला कि वो फाइल रखते टेबल पे उसकी बात को गौर से सुनने लगे। किसका निकाह फाइनल हुआ है? माथे पे तेवरी से जाते उन्होंने सख्ती से पूछा। अर्तसाम का निकाह कर रहे हैं, इसी लड़की से जिसके पीछे वो पड़ा था।
انہوں نے جیسے ان کی سماعتوں پہ دھماکہ کیا کہ وہ اپنی نشست سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ کیا بکواس ہے؟ مجھ سے پوچھے بغیر وہ کیسے اتنا بڑا فیصلہ لے سکتا ہے؟ وہ برہم ہوئے اور ساتھ ہی نمبر ڈائل کرتے کال ملانے لگے، لیکن رابطہ ممکن نہ ہو سکا۔ میں ابھی گھر جا رہا ہوں، ذرا دیکھوں جا کے کہ کیا بکواس حرکت کی ہے اس نے، جبکہ میں نے اس کو صاف الفاظ میں کہا تھا کہ اپنی بیٹی کا رشتہ کرنا چاہ رہا ہوں میں ارتسام سے۔ موبائل کو قمیض کی اوپری جیب میں رکھتے وہ بغیر کسی کی سنے وہاں سے نکلے، جبکہ پیچھے کرسی پہ بیٹھا وجود تصویر کو دیکھنے میں مصروف تھا۔ رکیہ، کہاں ہو؟ گھر میں داخل ہوتے ان کی گرجدار آواز گونجی۔ جی میں یہاں ہوں۔ ایک تو آپ بھی گھر آتے ہی طوفان لے آتے ہیں، بندہ صبر سے کام لیتا ہے۔ نزاکت سے اپنی ساڑی کا پلو تھامتے وہ لمبی ہیل سے ٹک ٹک کی آواز پیدا کرتی سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ کہاں جانے کی تیاری کر رہی ہو تم، اور باقی سب کہاں ہیں؟ وہ اپنی بیوی کا سراپا دیکھتے سنجیدگی سے بولے تو وہ ان کے مقابل آتی اپنے تراشے ہوئے ناخنوں کو دیکھنے لگی۔ میں تو اپنی دوست کی طرف جانے والی تھی، جبکہ آپ کے بھائی کی بیگم دیبا اور ہنا کو لے کے مارکیٹ گئی ہے۔ سنا ہے کہ ارتسام کا نکاح ہونے والا۔ وہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی تمسخر سے گویا ہوئی تو ان کے بدن میں ناگواریت پھیل گئی۔ پہلے ہی میں کم مصیبتوں میں نہیں گھیرا ہوا کہ تم مجھے اب یوں تانے مارو گی، اور مت بھولو کہ تم گاؤں سے آئی ہو تو خود کو شہریوں میں ڈھالنے کی ناکام کوشش نہ کرو۔ اپنی بیوی کو دیکھتے وہ سخت لہجے میں بولے، تو آپ اپنی بات کب پوری کریں گے کہ ارتسام ہمارے ہاتھوں سے اب نکل چکا ہے، اور اب آپ کو بھی چاہیے کہ اس کے خواب دیکھنا چھوڑ دیں، مجھے گاؤں کے تانے بھی دینا بند کریں، کیونکہ اگر میں وہاں سے ہوں تو یاد رکھیں آپ کو یہاں لانے والی بھی میں ہوں۔ میرے ہی باپ کی جائیداد پہ عیش کرتے رہے ہیں، اور اب اپنے منہ بولے بھتیجے کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اس کی بات پہ وہ سخت چڑھتی ہوئی اسی طرح سخت لہجہ اپناتی ہوئی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بولی کہ وہ ضبط کر کے رہ گئے۔ جلد ہی وہ زمین میرے ہاتھ لگے تو میں کرتا ہوں تمہاری اس چلتی زبان کا کچھ۔ میری خاموشی کا تم ناجائز استعمال کر رہی ہو۔ رقیہ بیگم کو بازو سے دبوچتے وہ سپاٹ لہجے میں بولے کہ وہ ایک ناگوار نظر ڈالتی وہ اپنا بازو چھڑواتی وہاں سے واک آؤٹ کر گئیں۔ اکبر صاحب رشتے میں ارتسام کے تایا جان لگتے تھے، اور ان کا ارادہ اپنی بیٹی دیبا کی شادی ارتسام سے کروانے کا تھا، لیکن اب اچانک یہ خبر سنی کہ اس کا 2 دن بعد نکاح ہے تو دماغ کھول رہا تھا، یہ سوچ کے کہ اب ہاتھ سے سب نکل جائے گا۔ ارتسام اکیلا وارث تھا، یا یوں کہا جائے کہ ساری جائیداد اس کی تھی، کیونکہ سب ارتسام نے اپنے والد کے ساتھ مل کے بزنس کھڑا کیا تھا، اور باقی اس کے تایا اور چچا بس شراکت دار تھے، 10% شیئرز کے بھی مالک نہیں تھے وہ۔ ارتسام کی شادی وہ اپنی بیٹی سے کروا کے حق مہر میں تقریباً آدھا بزنس تو اپنی بیٹی کے نام لکھوا لیتے، لیکن اب سب ہاتھ سے نکل رہا تھا۔ اب بس ان کے ہاتھ میں ایک اور سہارا بچا تھا جس کو وہ حاصل کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اس کے پیچھے بھی اس کے اصل حقدار پڑ گئے تھے۔ یار آج بھی سر کے 2 لیکچرز۔ مجھے لگتا ہے کہ جو بات صبح سر نے تمہارے بارے میں کہی تھی کہ تم ایک وقت میں ایک کام کرتی ہو، وہ مجھ پہ لاگو ہونی چاہیے، کیونکہ یا تو میں سر کو دیکھ سکتی ہوں یا ان کے لیکچر سن سکتی ہوں۔ صنم کچھ بیزار سی کچھ حسرت سے کہتی حیام کو حیرت کے غوطہ زن کرتی چلی جا رہی تھی۔ بس یہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ ہوش میں ہو تم؟ اب تمہیں سر پہ کرش آ گیا ہے؟ شرم کرو۔ اس کے ساتھ قدم ملاتی وہ اس کے بازو پہ ہاتھ مارتی شرم دلانے کی کوشش کرنے لگی۔ ہاں یار اب تو مجھے شرم کرنی چاہیے، کیونکہ سر نے بتایا کہ ان کی ایک عدد بیوی پلس بیٹا بھی ہے۔ شاید جھوٹ بولا ہو، لیکن پھر بھی میں یہ سوچتی ہوں کہ ان کی بیوی ان کے موڈ سے بور نہیں ہوتی ہوگی کیا؟ وہ پھر بھی باز نہ آئی اور اپنی زبان کے جوہر دکھاتی پٹر پٹر کرتی جا رہی تھی۔ ہاں یہ تو ٹھیک کہا، ایک دم سڑو سے۔ وہ اس کی بات کی مکمل تائید کرتی ہنسنے کو تھی جب اچانک کوئی وجود پاس سے گزرا۔ صنم کے ساتھ ساتھ حیام کے قدم بھی وہیں جامد ہوا جب انہوں نے اسی کھڑو سر کو اپنے بالکل پاس سے گزرتے دیکھا جو موبائل پہ کسی سے محو گفتگو تھے۔ سن لیا ہوگا نا؟ حیام نے ڈرتے ڈرتے کہا تو صنم نے پھر سے اپنا موڈ فریش کرتے کہکا لگایا، ارے نہیں یار کوئی نہیں سنا ہوگا، چلو خواہ میں مجھے ہارٹ اٹیک کروانے والی تھی۔ چلتے ہوئے کہا اور صنم نے چلتے ہوئے کہا اور موبائل پر ارتسام کی کال آتے دیکھ ہلکا سا مسکرا دی۔
चलो आ गए जनाब, अर्तसाम का मैसेज दिखाती वो उसको लिए बाहर गेट तक आई। अर्तसाम उनको लेके शॉपिंग मॉल आ गया और वहां उन्होंने निकाह का जोड़ा फाइनल किया। सनम कोई हल्का रंग लेना चाह रही थी जबकि अर्तसाम बजिद था कि वो सुर्ख पहने। फिर भी सनम ने झगड़ के अपनी पसंद का ही लिया। उस पे भी अर्तसाम ने शर्त रखी कि वो शादी पे उसकी पसंद का पहनेगी, जिससे वो कंधे उचका गई कि जब होगी देखा जाएगा, अभी उसे उसकी पसंद का पहनने दे। हयाम ने अपने लिए हल्का सब्ज रंग का जोड़ा लिया था जिस पे थोड़ा सा नगीनों का काम हुआ था। निकाह का फंक्शन ज्यादा बड़ा न था, इसकी मुनासबत से उसे अच्छा लगा था। बाकी की शॉपिंग सनम की ही करनी थी। वो और तसाम ने मिलके पसंद की। शाम के 6 बज रहे थे और मगरिब की अजान भी हो रही थी। दोनों के कहने पे वो खाना पैक करवाता सनम के घर की तरफ गाड़ी मोड़ गया। सनम कोई शौक सा रंग लेती बेटे, ये हल्का नहीं निकाह के लिए। ऑफ वाइट रंग की लॉन्ग फ्रॉक देखती उसकी अम्मी ने कहा था। वो मुंह बना गई जबकि एहतसाम ने एक जताती हुई नजर उस पर डाली। अभी वो सब सनम के कमरे में बैठे शॉपिंग पे नजर दौड़ा रहे थे। एहतसाम भी खाना खा के इधर ही था अभी। अम्मी, मेहरून रंग का दुपट्टा है इसका, ये देखे शौक ही है। उसका कामदार दुपट्टा सामने रखती वो खफगी से बोली। हाँ चलो अब ठीक लग रहा है। बिल आखिर 3-4 कपड़े निकालने के बाद उनको चीजें पसंद आ ही गईं, जिस पे हयाम के साथ साथ सनम ने भी शुक्र का कलमा पढ़ा। चलो अब ये चीजें समेटो और आराम करो, फिर परसों निकाह है तो कल बहुत से काम होंगे। उनको हिदायत देती वो उठी और जरूरी चीजें अपने साथ ले जाने लगी। उनके उठते ही अर्तसाम भी उनको ख्याल रखने का कहता वहां से रवाना हो गया कि अब निकाह वाले दिन ही आएगा। जहांगीर यार, वो मुझे घर का पता चल गया है और थोड़ी बहुत ये भी खबर मिली है कि वो बिजनेस में पार्टनर हैं किसी के साथ। कैफ अपने कमरे में मौजूद पिछली साइड की तरफ खुलने वाली खिड़की के पास खड़ा जहांगीर को कॉल करके रिपोर्ट दे रहा था। तो क्या पता लगा बाकी सब? जहांगीर ने मुतजस्सिस होते पूछा। बाबा की जमीन पे वो कब्जा करके ये साबित करना चाह रहे हैं कि उन्होंने ये जमीन खुद बाबा से खरीदी थी, और अब ये भी दावा कर रहे हैं कि वो इस जमीन को फलाही कामों में इस्तेमाल करेंगे। उसने मजीद बताया और चलता हुआ अपनी टेबल के करीब गया जहां आसमान की शादी का कार्ड पड़ा था। अच्छा, उनका उनका जो एड्रेस मालूम पड़ा है वो मुझे सेंड कर दो ताकि मैं भी एक चक्कर लगा लूं वहां पे। उसकी संजीदा सी आवाज स्पीकर से उभरी तो कैफ ने इस बात में सर हिलाया। हाँ ठीक है, मैं तुम्हें बाकी की चीजें भी मेल कर देता हूँ, एक बार चेक कर ले। अलमारी का ड्रॉर खोलते उसमें से कोई चीज ढूंढने लगा और साथ साथ उसको अलविदाई कलमात कहने लगा। ओ हाँ याद आया, असफान की शादी में जाएगा ना? असफान की शादी का कार्ड देखते वो जल्दी से बोला तो जहांगीर की तरफ खामोशी छा गई। नहीं यार, शायद ना जा पाऊँ क्योंकि यहाँ बहुत काम है और ऑफिस वगैरह भी देख रहा हूँ तो मुश्किल होगा मेरा जाना। उसने धीमे लहजे में अपनी मजबूरी बयान की तो कैफ ताज्जुब से सर हिलाता रह गया। हर फंक्शन में तेरा यही झूठा बहाना होता कमीने, अब मैं ज्यादा कुछ ना सुनूं। मजीद बहाने बनाने से गुरेज कर वरना असमान खुद तुझे वहां से उठा लाएगा। बेचारे की पहली शादी है, उसके बहाने को खातिर में ना लाते। झड़का साथ में असफी को याद करते शरारत से कहा तो दोनों हंस दिए। चल कोशिश करूंगा कि आ जाऊं। उसने बात टालनी चाहिए क्योंकि उसे हुजूम वाली जगह पसंद नहीं थी। तभी वो बहुत कम किसी फंक्शन में जाता था। कोशिश नहीं यार, पक्का कर, पहले यार की शादी है। कैफ ने मिन्नत करते कहा तो जहांगीर कुछ तवक्कुफ के बाद हामी भर गया। ठीक है आ जाऊंगा, वैसे भी अभी आधा महीना पड़ा तो कोई बड़ी बात नहीं। उसने बात हवा में मक्खी की तरह उड़ाते कही और साथ ही गाड़ी की सीट से पुश लगा गया। हाँ अगर हम उसकी शादी पे जाएंगे तो हमारी शादी पे आएगा ना? कैफ ने शरारत से कहा और हंसते हुए कॉल काट दी। अद्दी, अमाद घर है क्या? और दुआ किधर है? कमरे से बाहर निकलते उसने राहदारी से गुजरती गुल को आवाज देते पूछा। जानता था कि उसकी पल पल की रिपोर्ट उसके हाथ में होती है। हाँ जी, थोड़ी देर पहले ही घर आए हैं और शायद आते सो भी गए हैं। दुआ उन्हीं के पास है। वो मुस्कुराती हुई बोली तो उसकी सादगी पे बेख्तियार कैफ को प्यार आया। वो तो हर वक्त बाप के पास ही चुपकी रहती है। दुआ का सुनते कैफ ने हंस के कहा जबकि उसकी बात पे गुल के चेहरे पे हल्की सी सुर्खी छा गई। वो जानता था कि अमाल के मामले में बहुत हसास थी। वो उससे छोटा होने के बावजूद वो उससे आप जनाब कह के पुकारती थी जबकि जहांगीर और कैफ को वो तुम कहती थी। वो मोहब्बत में एहतराम करने वालों में से थी कि उम्र उसके सामने कोई मायने नहीं रखती थी। तभी अपने से 4 साल छोटे लड़के पे दिलहार बैठी बैठी थी और दूसरी तरफ वो बेमहर बेपरवाह बना था फिरता था उससे। कभी कभी कैफ को अमाद की लापरवाही पे बहुत गुस्सा आता था लेकिन जब्त कर जाता था। वो जानता था कि अमाद भी पसंद करता था उसको, लेकिन अपनी पसंद को वो शर्त मेहरी के पीछे छुपा बैठा था जो सिर्फ गुल के लिए थी और उसकी वजह से
اور اس کی وجہ بھی سب اچھے سے جانتے تھے، لیکن اب برداشت نہ کرتے گل کے ضبط کی تنابیں ٹوٹی تو وہ خود ہی دادا جان کے پاس اپنی فریاد لے گئی۔ گل کے ساتھ ساتھ جہانگیر اور کیف کو بھی یقین تھا کہ گل کے حق میں ہی فیصلہ سنائیں گے، کیونکہ عماد کی بیجا ضد کی وجہ سے اب وہ مزید نواسی کا گھر دوبارہ خراب ہونے نہیں دے سکتے تھے۔ عماد کدھر ہے گڑیا؟ کمرے میں داخل ہوتے ہی کیف نے دعا سے پوچھا، جو عماد کا موبائل پکڑے کھیلنے میں مصروف تھی، جبکہ عماد کا بازو اس کی گود میں ہی تھا۔ عماد کا بازو جو مزے سے اس کو پاس بٹھائے میٹھی نیند سو رہا تھا۔ اکثر وہ زمینوں کے کام دیکھتے بہت تھک جاتا تو گھر آتے ہی سو جاتا تھا۔ سو رہے ہیں، دعا نے ایک نظر موبائل سے ہٹاتے کیف کو بتایا اور پھر سے مگن ہو گئی۔ 5 سالہ دعا گھر کی لاڈلی تھی تو تینوں لڑکوں کی جان بھی۔ عماد کو وہ باقیوں کی دیکھا دیکھی نام سے ہی پکارتی تھی، جبکہ جہانگیر اور کیف کو وہ بھائی بھی کہہ دیتی، کبھی ماموں تو کبھی چاچو۔ چھوٹی سی وہ گول مٹول بچی سنہری بالوں کی اونچی پونی بنائے اپنے چھوٹے چھوٹے گلابی ہاتھوں سے گیم کھیلنے میں مصروف تھی، جبکہ فراک سے باہر نکلتے گلابی سفید پیروں کو آپس میں جوڑ کے اس کی انگلیاں ہلا رہی تھی۔ آ جاؤ میرے پاس، عماد سو رہا تو تنگ نہیں ہوگا وہ۔ اس کو احتیاط سے اپنی گود میں اٹھائے وہ اٹھا کے عماد نے کسمسانے پہ اپنی مندی مندی آنکھیں کھولیں۔ کیا ہوا؟ خمار بھری آنکھوں سے دیکھتے اس نے کیف سے پوچھا، جو اب دعا کو پکڑے باہر جانے والا تھا۔ کچھ نہیں، تو آرام کر، میں اسے اپنے ساتھ لے جا رہا تھا کہ کہیں تیری نیند نہ خراب ہو جائے۔ کیف کے ساتھ ساتھ دعا نے بھی عماد کو دیکھا، جو انہی دونوں کو اپنی ادھ کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ ان کے کہنے پہ وہ دوبارہ سونے کے لیے اپنا رخ موڑ گیا تو کیف دعا کو لیے کھلے کشادہ صحن میں آ گیا۔ ماموں، اماں۔ دعا موبائل پکڑے جب گیم سے بور ہو گئی تو گیلری کھول کے بار بار تصاویر دیکھتی وہ کیف کو بتا کے خوش ہو رہی تھی۔ ہاں دیکھو کتنی پیاری لگ رہی ہیں۔ اماں بیگم کی تصویر دیکھتی وہ خوشی سے بتانے لگی۔ باری باری تصویریں دیکھتی وہ الگ فولڈر میں آئی اور اس میں تصویریں دیکھنے لگی۔ یہ تو ساری ماما کی ہیں، وہ الجھ کے بولی کہ اس کے علاوہ کوئی تصویر ہی نہیں تھی۔ اور یہاں بیٹا یہ تیرے باپ کا کارنامہ ہے کہ چھپا کے رکھی ہے، لاؤ ادھر دو اور اب ہم کچھ اور کھیلتے ہیں۔ اس کے ہاتھ سے موبائل لیتے اپنی پاکٹ میں رکھا اور اپنے سامنے کرتے بٹھایا، ساتھ خود بھی سیدھا ہو کے بیٹھ گیا۔ ماموں آپ کی شادی کب ہوگی؟ بہت اشتیاق سے اپنے چہرے پہ ہتھیلیاں ٹکائے کہنے لگی۔ کیوں جی، آپ کو شادی کیوں پڑ گئی؟ اس کے سوال جو مزے سے سنتا وہ حیران بھی ہوا۔ دلہن نہیں آئی نا ابھی تک میری سہیلی کے گھر بھی آئی ہے دلہن، اس کے بھائی کے لیے، تو آپ کی اور جہانگیر ماموں کی کب آئے گی؟ وہ معصومیت سے اب اس کی گود میں چڑھ کے بیٹھتی کہنے لگی کہ کیف کو اس پہ ٹوٹ کے پیار آیا۔ اچھا تو دعا گڑیا کو دلہن چاہیے تو آپ اپنے عماد کو کیوں نہیں کہتی کہ وہ لے کے آئے دلہن کو؟ کیف نے اس کا دھیان عماد کی طرف کرانا چاہا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ ان سے بڑے ہیں، پہلے آپ کی دلہن آنی چاہیے۔ وہ آنکھیں مٹکا کے بولی اور اس کے بڑے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لیتی انگلیاں کھولنے لگی۔ اچھا تو وہ ایسا کہتا ہے، لیکن وہ تو دلہن پسند کر کے بیٹھا ہے اور دادا جان سب سے پہلے اسی کی شادی کریں گے۔ کیف نے اس کی چھوٹی چھوٹی روئی کی مانند گلابی انگلیوں کو لبوں سے لگاتے کہا۔ میں تو ان کی بیٹی ہوں اور وہ میرے ہیں، تو وہ کیوں دلہن لائیں گے؟ وہ بھی اپنی سمجھ سے بولی، کیونکہ گل کے مطابق وہ عماد کی تھی اور عماد اس کا۔ ہاں یہ تو بہت خاص بات ہے۔ کیف نے اس کی بات پہ سر ہلایا اور سوچنے کی ایکٹنگ کرنے لگا۔ دعا آ جاؤ، کھانے کا ٹائم ہو گیا ہے، بعد میں کھیل لینا، اماں بیگم بلا رہی ہیں۔ ان کو صحن میں بیٹھا دیکھ گل وہاں کچن کے دروازے سے پکارتی ہوئی بولی، تو کیف نے آنے کا اشارہ دیا کہ ابھی آتے ہیں۔ چلو پھر بھی تمہارے بابا کی دلہن لانے کا سوچتے ہیں، ٹھیک ہے پھر میں بھی لاؤں گا پیاری سی، اس کے بعد جہانگیر چاچو کی بھی لائیں گے۔ اس کی گال پہ زبردست سا بوسہ لیتا اس کو اٹھا کے کندھے پہ بٹھایا کہ اس کے بالوں کو کھینچتی وہ کھلکھلا اٹھی۔ رات کا کھانا کھا کے سب فارغ ہوئے تو دادا جان نے ملازم کو بھیجا کہ عماد کو ان کے کمرے میں بھیج دے۔ عماد ابھی اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس کھڑا سگریٹ کے گہرے کش لیتا موبائل پہ ایک تصویر کو غور سے دیکھ رہا تھا، جب ملازم نے اس کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ جی، اس نے اندر آنے کی اجازت دی تو وہ مؤدب سا دروازہ وا کرتے اندر آیا۔ خان سائیں دادا سائیں بلا رہے، اتنا کہہ کے وہ اس کے جواب کا منتظر ہوا۔ اچھا ان کو کہو کہ آ رہا ہوں میں۔ اس کو بھیجتے 2-3 گہرے کش لے کے سگریٹ ختم کیا اور ماؤتھ فریشنر لیا اور اپنی سانسوں کی خوشبو چیک کرنے لگا۔
अगर दादा जान को पता चल जाता कि उनका दूसरा पोता भी सिगरेट पीता है, तो वो उनकी जबरदस्त सी क्लास जरूर लगाते। 5 मिनट के बाद वो उनके कमरे के बाहर खड़ा लंबी सांस लेता अंदर दाखिल होने लगा। दादा साईं, आपने बुलाया? अंदर दाखिल होते उसने सोफे पे बैठते पूछा, जबकि दीजान चश्मे के पीछे से एक उचटती नजर डालती दोबारा से बुनाई में लग गई। हाँ, जरूरी बात करनी थी तुमसे। उन्होंने हाथ में पकड़ी डायरी को साइड पे रखते अमाद से कहा तो उसे खतरे की घंटियां बजती सुनाई दी। गुल से तुमने क्या कहा था? संजीदगी से बात की उन्होंने कि अम्माद ने पहले दीजान को देखा जो लापरवाही सी बनी स्वेटर बुन रही थी, जैसे उनके अलावा कमरे में कोई और मौजूद ही ना हो। फिर दादा जान को देखा जो उसी को देख रहे थे। अपनी तरफ तकता पाके वो छटपटा गया और जल्दी से बोल उठा, मुबादा वो उसको झाड़ झाड़ ही ना पिला दें। मैंने तो कुछ भी नहीं कहा दादा जान। कब की बात कर रहे हैं आप? एकदम अनजान बनता वो बोला तो दी जान के साथ साथ दादा जान के माथे पे भी तेवरी आई। झूठ बोलता पिया है, दीजान गुस्से से कहा तो वो खफगी भरी नजर डालता रह गया। उसको तुमने कहा है कि अगर तुम उसकी जिंदगी में आए तो वो मुश्किल में पड़ जाएगी और उसको तकलीफ मिलेगी। आप जरा मुझे वजाहत देना पसंद करोगे कि क्या तकलीफ मिलेगी उसको तुम्हारे होते हुए? संजीदगी से कहते वो खुद ही सारी बात बता गए जो वो गुल को कह चुका था पिछले रोज। बताओ, क्या यही कहा था तुमने उसे? उसको खामोश पाते वो फिर बोले तो अम्माद ने इस बात में सर हिलाया। जी, यही कहा था मैंने, लेकिन मैं गलत नहीं कह रहा दादा साईं। वो जैसे अपनी बात पर डटा रहा और उनको भी समझाना चाहा। अच्छा, 10 सालों के की गलत नहीं कहिया तू इसनु? उसकी बात पे अब की बार दी जान ने गुस्से से पूछा कि वो हड़बड़ा गया कि ऐसा क्या हो गया कि वो दोनों उस पर गुस्सा कर रहे थे। दी जान, ऐसा भी मैंने कुछ गलत नहीं कहा कि वो आपसे अब मेरी शिकायतें लगाती फिरें। उनके गुस्से पे वो नजरें झुका के बोला कि अब वाकई ऐसा लग रहा था कि किसी कटघरे में खड़ा अपनी बात की सफाई दे रहा हो। फिर खुद ही वजाहत करो सारी बात की। दादा जान ने जैसे उसको एक मौका दिया और उसके चेहरे के उतार चढ़ाव को देखने लगे। दादा जान, सीधी सी बात यह है कि मैं उनकी जिंदगी खराब नहीं करना चाहता। बिल आखिर वो गहरी सर सांस भरता कहना शुरू हुआ, पहले भी मेरी वजह से उनकी जिंदगी बर्बाद हुई। खुद को इस बात का इल्जाम मत दो अम्माद, हमें तकलीफ होती है। उसकी बात पे दादा जान तड़प उठे। लेकिन यही सच है, आप भी इस हकीकत से मुंह नहीं मोड़ सकते दादा साईं कि पूरे गांव के सामने उनको बुरा कहा गया, मेरे नाम के साथ जोड़ के, और जिंदगी खराब कर दी गई। अब वो इस जिद में है कि मैं वाकई लोगों को इन पे बातें करने का मौका दे दूं और वो यकीन करने के वाकई जो वो कहते थे सच है। मैं नहीं चाहता कि अब मेरी किसी भी वजह से उनकी ज़ात पे बात आए। वो संजीदगी से बताता चुप हुआ और जमीन और नीचे जमीन को घूरने लगा। देखो बेटा, तुम अपनी बात पे ठीक हो, लेकिन सब जानते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वो सब किस्मत का खेल था। और अब अगर वो अपनी जिंदगी दोबारा हमेशा तुम्हारे साथ शुरू करना चाहती है तो इसमें कोई कबाहत नहीं। मुझे अच्छा लगा कि वो अपनी पसंद को हमारे सामने रखते ईमानदारी का मुजाहरा करके गई है। हम उसके हक में हैं और चाहते हैं कि किसी भी बहस में पड़े बगैर आराम से हमारी बात मान जाओ। दादा जान ने उसकी बात तहम्मुल से सुनते कहा तो वो झटके से अपना सर उठाता उनको हैरत से देखने लगा। दादा जान, आप कैसे? वो शौक की कैफियत में कुछ कह ना पाया, या शायद उसके अल्फाज कहीं खो गए थे। अमाद पुत्र, मैं हंटर कुछ ना सुनूं, चुप करके मान जा। आसमान दे बाद अपनी धी धी दावी घर बसा देखना चाहनिया। दी जान उसके एतराज को खातिर में लाए बगैर रोब से बोली कि वो बेबसी से देखता रह गया। आप क्यों नहीं समझ रहे? अपना सर हाथों में गिराए उसने बेबसी से कहा, उसकी उम्र से एतराज है तुम्हें कोई? अब की बार दादाजान ने नागवारियत से पूछा कि गुल उससे उम्र में बड़ी थी। नहीं नहीं दादाजान, कैसी बातें कर रहे हैं आप? उनकी बात की सरत से नफी करता वो जल्दी से बोला, जो तुम अपना फजूल सा जवाब पेश कर रहे हो उसके अलावा कोई बात है तो बताओ। उन्होंने अटल लहजे में कहा तो अमाद लब भैंच के रह गया। क्या कोई एतराज है तुम्हें? उन्होंने सख्त लहजे में लहजा अपनाया तो हल्का सा नफी में सिर हिला के रह गया। नहीं, इतना कह के वो मुंह मोड़ गया अपना। हमें उम्मीद है तुम दोबारा अपने दिमाग में ऐसी कोई फजूलियात नहीं लाओगे और गुले लाला को उसके हिस्से की तमाम खुशियां दोगे। हम जल्द ही उसके फर्ज से सब कदोश होना चाहते हैं। कल ही करेंगे तुम्हारे माँ बाप से बात। उसकी रजामंदी पे वो खुश होते कहने लगे कि दीजान अपने पोते पे सदके वारी गई। चल इधर आ, अब अपनी दीजान के पास, मेरा सोना पुत्र।
खुशी से निहाल होती वो अपने पास बुलाने लगी कि आसूदा सी मुस्कुराहट लिए वो उनके पास आया तो दीजान ने मोहब्बत से उसकी पेशानी चूमी और दायमी खुशियों की दुआ देने लगी। जीता रहे मेरा पुत्र, खुश रहे। दादा जान ने भी उसको प्यार दिया और कमरे में जाने की इजाजत दी। अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। उनकी दुआएं लेता वो दिल में दुआ करने लगा और कमरे में रवाना हुआ। कमरे में दाखिल होते उसका ध्यान अब उस दुश्मन जहाँ की तरफ चला गया जो किसी भी सूरत उससे दस्तबरदार नहीं होना चाहती थी। बहुत जिद्दी वाक़या हुई हैं आप। मुस्कुराता सर झटक के वो अपने बिस्तर पे लेट गया। यार बहुत नसीब वाले होते हैं जिनको ऐसे घर वाले मिलते हैं। लाइक लोग तो यार अपनी मोहब्बतें छोड़ देते हैं सिर्फ घर वालों के लिए। ऐसे घर वाले मैं कहती हूँ हर कोई बंदा डिजर्व करता है। यार ये ठीक नहीं लग रहा ना, इसको थोड़ा हल्का करो। शीशे के सामने खड़ी वो अपनी तैयारी देखती आंखों की तरफ इशारा करने लगी जहाँ शेड उसके मुताबिक तेज लग गई थी। मैं दुल्हन बनी अब तुझे सवारूं, शर्म कर कुछ। मेरा होने वाला मियाँ आने वाला और मैं तुझे देखूं। बेड पे ऑफ वाइट कलर की पैरों तक खूबसूरत कामदार फ्रॉक पहने, सर पे मेहरून दुपट्टा ओढ़े, महारत से किए मेकअप में वो खूबसूरती की मिसाल बनी बैठी उसको घूर के बोली, बड़ी मेहरबानी कि आप दुल्हन बनके मेरी बात भी सुन रही हैं, वरना तो मैं फौत ही हो जाती। टिश्यू पेपर पकड़ते वो खुद ही आईने में देखती अपनी शेड का कलर हल्का करने लगी और उसके दुल्हन बनके बैठने के दौरान मोबाइल यूज करने पे चोट कर गई। लाला नहीं आए तुम्हारे अभी? मोबाइल में 3-4 सेल्फियां लेने के बाद वो याद आने पे बोली, आ रहे हैं बस थोड़ी देर में। लिपस्टिक देखते वो अपने होठों को आपस में मिलाते चेक किया और उसके साथ बैठते बोली, बहुत प्यारी लग रही हो, अब छोड़ो इसको। मुसलसल मोबाइल में तस्वीर खींचते देख हयाम ने हाथ से मोबाइल खींचे खींचते साइड पे रखा। यार रुको तो, वो तड़प के बोली कि अभी उसने फुल की तस्वीर भी बनानी थी। लो आ गए सब, चलो आ जाओ। बाहर से अम्मी जान की आवाज पर हयाम ने उसको खड़ा किया और उसके जोड़े को ठीक किया और हाथ पकड़ना चाहा जब सनम ने खुद ही उसके हाथ पे गिरफ्त सख्त कर दी। क्या हुआ? वो हैरानगी से अपने हाथों में उसके मेहंदी से सजे हाथों को देखने लगी। मैं नहीं जाना, मुझे नहीं जाना यार। अम्मी को बोल कल परसों पे रख लेने का। मेरा दिल बाहर आ रहा। ये क्या बात हुई यार? दोनों हाथों से उसके हाथ को थामती वो इल्तिजाया बोली कि हयाम को उसके डरपोक होने पे हंसी आने लगी। अरे तुम तो डर रही हो, हयाम ने हैरान होते कुछ शरारत से कहा। मरो तुम, डर कौन रहा है? बस वो मेरे दिल को पता नहीं क्या हो रहा है। एकदम से वो जैसे जोश में आते बोली तो हयाम हल्का सा हंस दी। चलो चले, बाद में देखती रहना इसको। हंस के वो उसका हाथ थामती ड्राइंग रूम में लाई जहाँ खानदान के चंद लोग ही बैठे थे। उनके जाते ही आसमान भी आ गया। हयाम खुशी से उसके सीने से लगी। एक सोफे पे सनम के साथ उसकी अम्मी और हयाम बैठे जबकि दूसरे सोफे पे एहतसाम, उसके वालिद और सनम के वालिद साहब बैठे। एहतसाम के पास वाली कुर्सी पे मौलवी साहब बैठे। कागजी कार्रवाई सारी मुकम्मल थी तो निकाह पढ़ाना शुरू किया। एहतसाम ने अल्लाह का नाम लेते निकाह नामे पर दस्तखत किए और गहरी मुस्कान लबों पे सजाई। सनम के दस्तखत करते वक्त हाथों में वाज़ा लर्जिश थी। अपने महबूब को चाहे जाने का एहसास फिर उसे अपना बनाना नेमतों में से एक नेमत लगती है। अब जैसे किसी चीज़ की ख्वाहिश बाकी न रही थी, बस एक मताए जान जहाँ थी जो सारी ज़िंदगी के लिए उसकी लिख दी गई थी। मोहब्बत एक ऐसा एहसास है जो जिसको अपने दिल में एहतसाम ने बोया खुद था और उसको दिल में परवान भी खुद चढ़ाया था। मोहब्बत का तकाजा ये था कि अगर वो उसको चाहे जाने का दावेदार था तो उसको पाने का हकदार भी। एक खूबसूरत सा एहसास उसके बदन में सरायत कर रहा था। उसको समझ नहीं आ रहा था कि अपनी खुशी को कैसे बयान करे। वो बेसाख्ता ही उसकी उसके आंखों के गोशे नम होने लगे, जिस पे वो खुद ही हंस दिया। जितना वो उस पाक ज़ात का शुक्र अदा करता, उतना ही उसको कम लग रहा था। खुशबुओं में घेरा घेरा उसका वजूद अर्तजाम के पहलू में लाके बिठाया गया। मध्यम शर्मगी मुस्कुराहट के साथ वो उसके साथ पूरे इस्तेहाक से बैठी थी। सबने बारी बारी उन दोनों को प्यार मोहब्बत के साए में निकाह की मुबारकबाद दी, जबकि अर्तसाम के
کمال ضبط کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ ایک دن پہلے بتانے کا احسان بھی نہ کرتے، جس پہ اعتصام نے واضح الفاظ میں بتایا کہ یہ نکاح اس کی مرضی اور عجلت کرنے پہ ہو رہا ہے، لہٰذا کوئی ایسی بات نہ کی جائے جس سے محفل میں تنازع ہو کوئی۔ بہت مبارک ہو اعتصام، نکاح کی اللہ تمہیں خوش رکھے۔ اعتصام کے تایا اکبر صاحب کی زوجہ رقیہ آگے آتی، اپنی ساڑی کا پلو سنبھالتی نزاکت سے ان کو مبارکباد دیتی، ساتھ تحفے کے طور پہ صنم کو ایک لفافہ بھی پکڑایا جس کو اس نے جھجک کے تھام لیا۔ تھک تو نہیں گئی؟ اعتصام نے قدرے صنم کی جانب جھک کے پوچھا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ بغیر اس کو دیکھے وہ سامنے مہمانوں کی طرف ہی نظروں کا زاویہ رکھتے مسکرا کے بولی، ہاں اب تو واقعی کچھ زیادہ ٹھیک لگ رہی ہو۔ وہ شرارت سے دو معنی بولا تو وہ سٹپٹا اٹھی کہ سب کے سامنے باز نہیں آ رہا وہ۔ کچھ زیادہ ہی خوشی نہیں چڑھ گئی آپ کو؟ وہ دانت پیستے ہوئے بولی اور زبردست کوری سے نوازا، جبکہ لب اب بھی مسکراہٹ میں ڈھلے ہوئے تھے۔ اتنی خوشی کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ ہاں، اگر تم اجازت دو تو عملی مظاہرہ کر سکتا ہوں، یہاں سب کے سامنے بھی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس کا ہاتھ تھامتا وہ محبت سے بولا کہ سب کے سامنے اس کی بے باک حرکت پہ وہ گھبرا سی گئی۔ ہاتھ تھامنے پہ دھڑکن جیسے ساکت سی ہو کے تیزی پکڑ گئی۔ سب دیکھ رہے ہیں، ہاتھ چھوڑیں۔ ہاتھ کو ہلکا سا کھینچتے اس نے کہا تو وہ شرافت کا مظاہرہ کرتے چھوڑ گیا۔ دونوں ہاتھوں کو اپنی گود میں دھرے اب اعتصام کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا جواب دے رہی تھی۔ زیادہ تر وہ اس کی پڑھائی کے متعلق ہی باتیں کر رہا تھا۔ خیال رکھ رہی ہو تم اپنا؟ اس کے ساتھ جڑ کے بازو اپنے دونوں ہاتھوں سے تھامتی وہ اداس سی لگ رہی تھی۔ بہت، لیکن آپ بہت یاد آ رہے تھے۔ ایک دو دن رک جائیں یہاں میرے پاس۔ اس کے کندھے سے سر اٹھاتی وہ لاڈ سے بولی تو عثمان ہلکا سا ہنس دیا۔ ہیں؟ اچھا، یہاں پہ وہ اچھا، یہ جو بول رہے نا خیال رکھ رہی ہو اپنا تم، یہ حیام اور عثمان کے بیچ کی کنورسیشن ہے۔ اس کے ساتھ جڑ کے بازو اپنے دونوں ہاتھوں سے تھامتی وہ اداس سی لگ رہی تھی۔ بہت، لیکن آپ بہت یاد آ رہے تھے۔ ایک دو دن رک جائیں میں یہاں میرے پاس۔ اس کے کندھے سے سر اٹھاتی وہ لاڈ سے بولی تو عثمان ہلکا سا ہنس دیا۔ تو میں نے تو تمہیں پہلے بھی کہا تھا کہ وہیں رہ جاؤ، تم خود ہی یہاں آئی ہو، اور اب مجھے وہاں کام بھی بہت ہوتے ہیں۔ ویسے بھی میں گرلز ہاسٹل انٹر ہونے سے رہا۔ اس کے بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے، بالوں پہ ہونٹ رکھتے وہ محبت سے بولا، آپ دادی جان کو بھی یہاں ساتھ لے آئے تھوڑے دن کے لیے۔ اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگاتی وہ لاڈ سے کہنے لگی، مشکل ہے میری جان، ایسے تو نہیں ہوتا نا، تم یہاں پڑھنے آئی ہو اور جلدی ہی پڑھائی بھی مکمل ہو جائے گی، پھر ہم یہاں تھوڑی دیر کے لیے کہاں رہنے آئے، اور آپ یہ بھی اچھے سے جانتی ہیں کہ دادی جان شہر میں نہیں رہتی اتنا۔ اس کے سر پہ ہلکی سی چپت لگاتا وہ آنکھیں دکھاتا بولا، بس یار آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے گائس، بہت سارا پڑھ لیا میں نے۔ اب ہم ملیں گے ایپیسوڈ 5 میں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔